बना। 1 घंटे के बाद से मुझको बाहर बिठाया गया और इसके ऊपर छत डाली गई। मैंने 80-90 साल इस मकान में गुजारा, इससे बाहर नहीं गया। कोई दुनिया की कलाम, दुनिया की बात हमने तर्क करके सिर्फ खुदा की रज़ा और खुदा की याद में अपने वक़्त को मुकम्मल किया और लाखों आज मरीदों को फैज़ से बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ फरमाया और तरीक़त ने लोगों को समझ दी किया कि तरीक़त इसको कहते हैं, हकीकत इसको कहते हैं, शरीयत इसको कहते हैं। ये 3 जुज़े हैं, पहले शरीयत, फिर तरीक़त, फिर हकीकत। तो मैंने तालीम हकीकत 80 बरस इस मसनद पर बैठ कर की है। दुनियावी कलाम कोई नहीं किया। हज़ारों लोग मेरे पास आए दुनियावी ख्वाहिशात के वास्ते। मैंने उनको खुदा की तरफ लगाया कि भाई दुनिया तुम्हारे नीचे होगी, तुम दुनिया के वास्ते ऊपर हो जाओ। कदम 2 हटा दो, एक दुनिया से और एक आखिरत से। ना दुनिया का गम करो, ना आखिरत का गम करो। अपने वजूद में इस्तिकामत पैदा करो, इस्तिकामत ज़ात। हजूर का तहज्जुद के बाद कुरान करीम की सुबह तक तिलावत होती थी। उसके बाद इशराक की नमाज अदा करके बाद उससे दरबार खोल देते थे। गरीब लोग, मिस्कीन लोग, बीमार लोग, हाजतमंद लोग आपके सामने पेश होते थे। जैसा जैसा आदमी आया ऐसा ऐसा उसको बताया और उसको तरीक़त की लाइन पर चलाने की कोशिश की और दुआ करके रुखसत किया। ये 80 वर्ष ये मामूल आपका हर रोज़ रहा। एक ज़रा इसमें फ़र्क नहीं आया। बाकी जो लोग आए उनको दुनिया की बात कोई नहीं की, ना बताई। आप बता मैंने दुनिया को छोड़ दिया है, तुम खुदा की हो जाओ, दुनिया तुम्हारे पीछे हो जाएगी। तुम वही अमल करो जिसके वास्ते खुदा ने आपको पैदा किया। खुदा ने आपको पैदा किया, फरमाया अहसन तक़वीम, मैंने बहुत खूबसूरत इंसान को पैदा किया है। उसके वास्ते इरशादात हैं, ख्वाहिशात, ख्यालात नूरानी। ख्यालात बातिला, ख्वाहिशात बातिला को दूर करना, ख्वाहिश नूरानी और ख्याल नूरानी को कायम रखना। ये हुजूर का इरशाद है कि हर वक्त अपने ख्याल को ज़िक्र में मशगूल रहें। चलना, बैठना, सोना उसी के साथ हो। अगर रफ्तम बहुत रफ्तम, अगर शस्तम बहुत न दीदम हेच चीज़ें रहा मगर ओ रहा यहाँ दीदम। किसी की तरफ मत देखो, उसी को सामने देखो। इंसान का असली मकसद यही है। तो इसको समझने के वास्ते ज़रूरत भी बड़ी है इस वक्त। खुदावंद ताला तमाम लोगों को इस फैज़ से मुस्तफ़ीज़ फरमावे। ज़ाहिरी बातिनी कमी हर किसी की खुदा बेहतर फरमाए। आपने दुश्वार गुजार पहाड़ी मुसाफत को कता करते हुए हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में हाजिरी दी। हज़रत ख्वाजा कियानवी ने आपको देखते ही फरमाया, जिस मर्द हक़ की तलाश थी वो आ गया। ख्वाजा कियानवी रहमतुल्लाह अलैह ने मनाजिल सुलूक तय करवाने के बाद आपको अपनी दस्तार मुबारका और खरक़े खिलाफत अता फरमाते हुए बैत की इजाज़त मरहमत फरमाई और वापस रवाना करते हुए मरी के किसी वीरान और गुमनाम मकाम पर चिल्ला कशी का मशवरा दिया। मुर्शिद के हस्ब हिदायत आपने मरी के मौजूदा कश्मीरी बाजार से नीचे की तरफ तकरीबन 2 मील के फासले पर वाक़े एक दुश्वार गुजारगार में चिल्ला कशी इख्तियार की। उस जमाने में ये वीराना जंगली जानवरों और शेरों का मस्कन था, मगर आज ये मकाम अल्लाह के शेर हजरत ख्वाजा मोहम्मद कासिम सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह के मोड़ा शरीफ के नाम से मशहूर है। मोड़ा शरीफ के मुख्तसर से रकबे को मलका कोहसार के हसीन पुरफजा मकामात अयूबिया, कनिक ताक, काली मट्टी, बाड़ियां, कुलडन्ना और कश्मीर पॉइंट अपने दामन में समेटे हुए हैं। करिश्मा दामन दिल में कशद के जाओ इंजास। हजरत बाबाजी साहब मोहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस मकाम पर मौजूद रहते हुए 80 साल तक इस्लाम की तबलीग का फरीजा अंजाम दिया। गुरबा व मसाकीन की हर मुमकिन मदद फरमाई और उनकी दीनवी और उखरफी फलाह व नजात के लिए हमेशा बारगाह रब्बुल इज्जत में दस्त बदुआ रहे। आपकी रूहानी तरबियत से लातादाद मुरीदीन ने
معرفت حق میں رفتیں پائیں۔ آپ کا تخلیہ عبادت غروب آفتاب سے طلوع آفتاب تک ہوتا۔ اس دوران آپ ذکر و فکر میں مشغول رہتے اور 1000 نوافل باقاعدگی کے ساتھ ادا فرماتے۔ تہجد کے بعد صبح تک قرآن مجید کی تلاوت فرماتے۔ نماز اشراق کے بعد آپ مریدین سے ملاقات فرماتے اور انہیں اپنی روحانی فیوز و برکات سے مستفید فرماتے۔ شریعت اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاسداری میں کمال احتیاط سے کام لیتے تھے۔ سرکار ختم المرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے کی تلقین فرماتے اور خود بھی اس کے پابند تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مثالی صحت عطا فرمائی، سوائے مرض الموت کے کہ کبھی کسی شدید جسمانی مرض میں مبتلا نہیں ہوئے اور نہ ہی کبھی کسی دکھ بیماری کے باعث آپ کے معمولات بندگی میں کوئی فرق آیا۔ تقریباً 130 برس کی عمر میں مرض الموت کا حملہ ہوا اور کم و بیش 1 ماہ تک آپ بخار میں مبتلا رہنے کے بعد 20 نومبر 1943 کو شب کے 10 بجے بحالت نماز واصل حق ہوئے۔ آپ کے یوم وصال کے حوالے سے ایک قابل ذکر بات یہ ہے کہ 50 سال سے اسی تاریخ کو حضرت خواجہ صاحب ایک عظیم الشان عرس منعقد فرماتے چلے آ رہے تھے جو بالآخر آپ ہی کا عرس قرار پایا۔ خواجہ صاحب مولوی کو اللہ تعالیٰ نے 6 فرزند عطا فرمائے تھے۔ صاحبزادہ نذیر الدین صاحب، صاحبزادہ نصیر الدین صاحب، صاحبزادہ محمد زاہد خان، صاحبزادہ محراب خان، صاحبزادہ سلطان لہراسب خان اور صاحبزادہ دراب خان صاحب۔ ان میں سے 4 صاحبزادگان رحلت فرما چکے ہیں اور 2 حیات ہیں، جن میں ایک حضرت خواجہ محمد زاہد خان مرکزی دربار عالیہ کے سجادہ نشین اور صاحب ارشاد ہیں۔ حضور بابا جی صاحب نے اپنے وصال سے چند برس پہلے آپ کو خلافت سے سرفراز فرمایا۔ حضور نے خلافت اپنے زمانے میں 12 سال مجھ کو پہلے خلافت ملی۔ تمام لنگر کے دربار کے جتنے خدمات تھے، جو نظام تھا، سب میرے سپرد کیا گیا۔ میں پھر اسی ڈیوٹی میں قائم رہا۔ وصال کے دن سویرے میں آیا تو مجھ کو کہنے لگے کہ تم نے یہاں سے اب نہیں ہلنا ہے، ادھر ہی ٹھہرو۔ میں پھر ادھر کھڑا ہو گیا، یہ تخت اس جگہ میں کھڑا رہا۔ صبح سے لے کے رات کے 10 بجے تک میں ادھر کھڑا رہا۔ 10 بجے رات کو آپ کا وصال ہوا۔ پھر اس سے بعد اپنی زندگی کو آپ کے فرمان کے اوپر ہی رکھا۔ کوئی دنیاوی کسی چیز کی، کسی مال کی، کسی کام کی خواہش نہیں رہی دل میں۔ اسی کے خیال میں حضور کے فرمان کے مطابق آج دن تک بیٹھے ہوئے ہیں۔ سلسلہ اسی طرح چل رہا ہے۔ میں خدمت گاروں کی طرح لوگوں کی خدمت کرتا ہوں۔ آپ مرکزی دربار موڑا شریف کے سجادہ نشین کی حیثیت سے سال میں 2 مرتبہ عرس منعقد کرواتے ہیں۔ پہلا 16 تا 18 جون، دوسرا 17 تا 19 نومبر۔ عرس کے موقع پر علماء و مشائخ اپنے مواعظ اور تقاریر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے مختلف پہلوؤں سے حاضرین کو روشناس کراتے ہیں۔ بزرگان دین کے روحانی فیوز و برکات اور حضرت سرکار مولوی کی تعلیمات کے بیان سے عقیدت مندوں کی روحانی پیاس بجھائی جاتی ہے۔ عرس کی ان تقریبات کا اختتام اجتماعی دعا سے ہوتا ہے، جس میں بارگاہ الہی سے برادر اسلامی ممالک اور مملکت خداداد اسلامیہ جمہوریہ پاکستان کے استحکام اور ملت اسلامیہ کی اصلاح و فلاح اور بقا کے لیے خصوصی التجا کی جاتی ہے۔ یہی ان بزرگان دین کا عہد وفا ہے۔ مولا